बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। पंजम जमात के सेशन में आज हम माहौल का मुताला हिस्सा दोम में इंसान की पेशरफ्त के मुतालिक मालूमाती सिलसिले को जारी रखेंगे। इंसान की पेशरफ्त। इस सबक में हमने पिछले सेशन में हुनरमंद इंसान से जदीद इंसान तक के इर्तिकाई मराहिल का जायज़ा लेना शुरू किया था। इस सेशन में हम हुनरमंद इंसान से जदीद इंसान तक के इर्तिकाई मराहिल में आज ख़ास तौर पर अक्लमंद इंसान के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। उसके बाद हम तरक्की पजीर अक्ल वाला इंसान और तहजीब के बारे में जानेंगे। नई मालूमात हासिल करने से पहले आइए साबका मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। अमल इर्तिका में आप इर्तिका के मफ़हूम से वाकिफ़ हो चुके हैं। इर्तिका का आम मफ़हूम मुसलसल और धीमी रफ्तार से होने वाली तब्दीली है। इर्तिका का नज़रिया पहली मर्तबा वाज़ेह तौर पर जिस साइंसदान ने पेश किया वो साइंसदान चार्ल्स डार्विन है। इर्तिका के आखिरी हिस्से में हमने इब्तिदाई इंसान आदि मानव के मुतालिक मुख्तसरन मालूमात हासिल की थी। डार्विन के नज़रिए के मुताबिक एप बंदर का इर्तिका होता गया और आखिरकार इब्तिदाई इंसान यानी आदि मानव की तश्कील हुई। ह्यूमन एवोल्यूशन में हमने सबसे पहले हुनरमंद इंसान के मुतालिक काफ़ी मालूमात हासिल कर ली है। तो अब आप जानते हैं हुनरमंद इंसान किसे कहते हैं। अपने हाथों को हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान यानी हुनरमंद इंसान। उसकी खोज लगाने वाले साइंसदान लुइस लेकी ने उसे होमो हैबिलिस नाम दिया क्योंकि उसके बाक़ियात के साथ उसके बनाए हुए हथियार भी हाथ लगे। लातिनी ज़बान में लफ्ज़ होमो का मतलब होता है इंसान। हैबिलिस का मतलब है हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। तो आप अच्छी तरह जानते हैं अब होमो का मतलब इंसान, हैबिलिस हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। तो होमो हैबिलिस का मतलब हुआ हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान। लातिनी ज़बान में लफ्ज़ होमो का मतलब होता है इंसान। हैबिलिस का मतलब है हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। तो अब आप अच्छी तरह जानते हैं होमो यानी इंसान और हैबिलिस का मतलब है हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला। लिहाजा होमो हैबिलिस का मतलब हुआ हाथों का हुनरमंदी से इस्तेमाल करने वाला इंसान। तो आइए अब देखते हैं
सीधी पुश्त वाला इंसान। इंसान के इर्तिका में एक अहम मरहला है सीधी पुश्त वाला इंसान। इरेक्टस का मतलब है सीधा खड़ा होने वाला, इसलिए इसे होमो इरेक्टस का नाम दिया गया। तो होमो इरेक्टस यानी सीधा खड़ा होने वाला इंसान। आइए होमो इरेक्टस के मुतालिक मजीद मालूमात हासिल करते हैं। वो हुनरमंद इंसान के मुकाबले में ज्यादा ज़हीन था और ग्रोह में रहता था। उसके ज़माने में ज़मीन का बड़ा हिस्सा बर्फीला था, इसलिए आबो हवा इंतहाई सर्द थी। इतने सर्द माहौल में जिंदा रहना उसके लिए मुमकिन हो सका महज आग के इस्तेमाल से। आग का इस्तेमाल करके गर्मी पैदा होती थी, लिहाजा सर्द माहौल में जिंदा रहना मुमकिन हो पाया। लेकिन वो आग पैदा करने के हुनर से वाकिफ नहीं था। होमो इरेक्टस यानी सीधी पुश्त वाले इंसान के हथियार भी साबिका हथियारों के मुकाबले में बेहतर और सुडौल थे। वो दस्ती कुल्हाड़ी जैसे हथियार बनाता था। ताकतवर इंसान तनोमंद तो था ही, वो सीधी पुश्त वाले इंसान से ज्यादा ज़हीन था। और हमने अभी कुछ देर पहले देखा कि सीधी पुश्त वाला इंसान यानी होमो इरेक्टस हुनरमंद इंसान से ज्यादा ज़हीन था। तो हुनरमंद इंसान से ज्यादा ज़हीन था होमो इरेक्टस, यानी होमो हेबिलिस से ज्यादा ज़हीन था होमो इरेक्टस, और होमो इरेक्टस से ज्यादा ज़हीन था निएंडरथल इंसान यानी ताकतवर इंसान। ताकतवर इंसान खुसूसन गारों में रहता था। वो गोल पत्थर और पत्थर को तराश कर निकाली गई परतों की मदद से मुख्तलिफ शक्लों के हथियार बनाता था और उन्हें लंबी हड्डियों और लकड़ी के डांडों पर बिठाकर भाला, कुल्हाड़ी वगैरह हथियार बनाता था। वो बड़े जानवरों का शिकार करता था। चमड़े में लगे हुए गोश्त को खुरच कर निकालने के लिए पत्थर की छेनी का इस्तेमाल करता था। ताकतवर इंसान चमड़े के कपड़े इस्तेमाल करता था। ताकतवर इंसान खुसूसन गोश्तखोर था और आग पर गोश्त को भून कर खाता था। ताकतवर इंसान ने सख्त लकड़ी वाली शाखों को रगड़कर या चकमाक को एक के ऊपर एक पटक कर निकलने वाली चिंगारी से आग पैदा करने का हुनर भी सीख लिया था। ये देख रहे हैं आप, चकमाक एक किस्म का पत्थर, अंग्रेजी में जिसे फ्लिंटस्टोन कहते हैं। जो चकमाक को एक के ऊपर एक पटक कर निकलने वाली चिंगारी से आग पैदा करने का हुनर भी ताकतवर इंसान ने सीख लिया था। मुमकिन है ताकतवर इंसान ने तख्लीकी हुनर में भी पेशरफ्त की हो। बाज़ साइंसदानों के ख्याल से वो फौरी ज़रूरत के तहत हलक से आवाज़ें निकालकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाता होगा, लेकिन यकीन से नहीं कहा जा सकता कि ताकतवर इंसान के पास अपनी बात को अल्फाज के ज़रिए अदा करने वाला कोई लिसानी निज़ाम मौजूद था या नहीं। ज़माना गुजरने के बाद ताकतवर इंसान के बाज़ गिरोह अफ्रीका से निकलकर बर्र-ए-आज़म यूरोप और एशिया तक पहुँचे और वहाँ रहने लगे।
ظاہر ہے انہیں مختلف موسموں کا مقابلہ کرنا پڑا، زندہ رہنے اور اناج حاصل کرنے کے لیے انہیں نئے طریقے اختیار کرنے پڑے۔ اس لیے ان کے زمانے میں زندگی گزارنے کے لیے درکار ہتھیاروں کو بنانے اور ان کے استعمال کے طریقوں میں اصلاح ہوئی، لیکن ایسا ہونے کے لیے ہزاروں برس کا زمانہ لگا۔ اور اب ہم عقل مند انسان کے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ طاقتور انسان کے مقابلے میں زیادہ ترقی یافتہ انسان کو عقل مند انسان کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ اپنے سے پہلے کے کسی بھی انسان کے مقابلے میں سوچنے کی زیادہ صلاحیت رکھنے والے انسان کو عقل مند انسان کہا گیا۔ اسے ہی ہومو سیپینز کہتے ہیں۔ ہومو کا مطلب آپ جانتے ہیں، ہومو یعنی انسان اور سیپینز یعنی عقل مند، تو ہومو سیپینز عقل مند انسان۔ اسے یورپ میں کرومنان نام سے پہچانا جاتا ہے۔ عقل مند انسان کے باقیات براعظم افریقہ، ایشیا اور یورپ میں دستیاب ہوئے ہیں۔ عقل مند انسان اپنے کاموں کی ضرورت کے مطابق مختلف قسم کے ہتھیار اور اوزار بناتا تھا۔ اس مقصد کے لیے عقل مند انسان پتھر کا چھوٹا سا پھل ہڈی یا لکڑی کے کھانچے میں بٹھا دیتا تھا۔ تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسی مہارت سے پتھر کا چھوٹا سا پھل جو ہے کبھی لکڑی اور کبھی ہڈی کے کھانچے میں بٹھا دیا گیا ہے۔ اور یہ ہتھیار آپ دیکھ رہے ہیں ہومو ہیبلس اور ہومو ایریکٹس کے بنائے ہوئے ہتھیاروں سے کافی بہتر ہیں۔ ارتقاء کے عمل میں عقل مند انسان کے عضلات بولنے کی صلاحیت پر قدرت پا چکے تھے۔ وہ آواز کی نزاکت کے ساتھ مختلف تلفظ کو ادا کرنے کے قابل بن گیا تھا۔ اس کے جبڑوں اور منہ کے تمام اندرونی عضلات کی نشو و نما بھی مکمل ہو چکی تھی۔ عقل مند انسان کی زبان بھی لچکدار بن گئی تھی، اس لیے وہ مختلف آوازیں نکال کر اپنی مرضی کے مطابق انہیں ڈھال سکتا تھا۔ وہ نظر آنے والی چیزوں کو سمجھتے ہوئے انہیں اور اپنے دلی جذبات کو قوت تخیل کی بنیاد پر لفظوں میں بیان کر سکتا تھا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ عقل مند انسان اب بات کرنے کے قابل تھا۔ وہ کچھ آوازیں نکال کر اپنی مرضی سے انہیں ڈھال سکتا تھا، جبکہ ہم نے دیکھا تھا طاقتور انسان یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ اس کے پاس اپنی بات کو الفاظ کے ذریعے ادا کرنے والا کوئی لسانی نظام موجود تھا یا نہیں، مگر عقل مند انسان اپنے دلی جذبات کو قوت تخیل کی بنیاد پر لفظوں میں بیان کر سکتا تھا۔ اپنی باتوں کا اظہار کرنے کے لیے عقل مند انسان کے پاس زبان کا مخصوص نظام موجود تھا۔ تو یہ ایک بڑی خوشگوار تبدیلی تھی۔ اب اپنے جذبات، اپنے احساسات اور جو بھی تجربات وہ اپنے ساتھیوں کو بتانا چاہتا تھا وہ انہیں ظاہر کر سکتا تھا، کیونکہ اب عقل مند انسان کے پاس زبان کا مخصوص نظام موجود تھا۔
وہ ذاتی مشاہدے اور قوت تخیل کی بنیاد پر تصویریں بنانے لگا تھا۔ وہ فنکارانہ چیزیں بھی بنانے لگا تھا، اس لیے اسے عقل مند انسان اور غور کرنے والا انسان نام دیا گیا۔ عقل مند انسان کی بنائی ہوئی یہ تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں جو غاروں کی دیواروں پر بنائی گئی تھیں۔ تو یہ تھا ارتقائی سفر ہنرمند انسان سے جدید انسان تک، اور اب ہم بات کریں گے ترقی پذیر عقل والا انسان اور تہذیب۔ اور اب ہم معلومات حاصل کریں گے ترقی پذیر عقل والے انسان کی۔ عقل مند انسان کی غور و فکر کرنے کی صلاحیت میں مزید اضافہ ہوا اور اسے ترقی پذیر عقل والا انسان کا نام دیا گیا۔ اسے ہی ہومو سیپینز سیپینز کہا جاتا ہے۔ ہومو کا مطلب آپ کو پتا ہے، انسان، سیپینز یعنی عقل والا، اور یہ انسانی ارتقاء کا اگلا مرحلہ تھا جس میں انسان کی غور و فکر کی صلاحیت میں مزید اضافہ ہوا تھا، لہٰذا اسے ہومو سیپینز سیپینز کہا جاتا ہے۔ اس کی ذہنی صلاحیت اور تفہیمی صلاحیت یعنی کسی چیز کو سمجھنے کی صلاحیت مسلسل بڑھتی گئی، اور یہ ترقی پذیر عقل والا انسان ہی جدید انسان ہے، یعنی ہم لوگ۔ جدید انسان اپنی شکل و شباہت، صحت سے متعلق خصوصیات میں اپنے پرکھوں سے مشابہت رکھتا ہے۔ ان پہلوؤں کو موروثی خصوصیات کہتے ہیں، یعنی جو ورثے میں ملی ہوئی خصوصیات ہیں۔ باقاعدہ موروثی خصوصیات کا مطالعہ کرنے والی سائنس کی ایک شاخ ہے جسے جینیات یا جینیٹکس کہتے ہیں، جہاں موروثی خصوصیات کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ جینیٹکس سائنس کی تحقیقات کی بنیاد پر جدید انسان میں طاقتور انسان کی بعض علامات کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ طاقتور انسان اور عقل مند انسان دونوں جدید انسان کے مورث یا پرکھے تھے۔ تقریباً 11,000 سال قبل مسیح سے 10,000 سال قبل مسیح کے آس پاس جدید انسان نے مویشی پالنے اور کاشتکاری کی تکنیک کو بہتر بنایا۔ چونکہ ترقی پذیر عقل والا انسان غور و فکر کی زیادہ صلاحیت رکھتا تھا، لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ اسی غور و فکر کی صلاحیت کو استعمال کرتے ہوئے کیسے اس کی زندگی میں تبدیلی آئی، زندگی گزارنے کے طریقے میں تبدیلی رونما ہوئی۔ اب جدید انسان نے مویشی پالنا شروع کیا، کاشتکاری کی شروعات ہو چکی تھی، کاشتکاری کی تکنیک کو بہتر بنایا۔ ترقی پذیر عقل والے انسان کے پاس ترقی یافتہ غور و فکر کی صلاحیت موجود تھی، جس کی وجہ سے تکنیکی علم میں اصلاح اور بہتری کی رفتار مسلسل بڑھتی گئی، اور وہ زیادہ سکونت پذیر زندگی گزارنے لگا۔ یاد کیجئے ہومو ہیبلس جو تھے وہ شکار کی تلاش میں ایک جگہ سے دوسری جگہ بھٹکتے رہتے تھے اور جانوروں کا شکار کر کے اپنی غذا حاصل کرتے تھے، پھل اور قند جمع کرتے تھے، مگر اب یہ ترقی پذیر عقل والا انسان ہومو ہیبلس، ہومو ایریکٹس، نیانڈرتھل انسان سے زیادہ ترقی یافتہ تھا، اس میں غور و فکر کی صلاحیت ان سے زیادہ موجود تھی، لہٰذا
اس کا طرز زندگی بھی اب دھیرے دھیرے بدل چکا تھا. اب وہ زیادہ سکونت پذیر زندگی گزارنے لگا کیونکہ کاشتکاری کرنا اس نے سیکھ لیا تھا، مویشی پالنے لگا تھا، لہٰذا وہ ایک جگہ ٹک کر رہ سکتا تھا. کھیتوں میں اناج کی پیداوار شروع ہو چکی تھی اور اناج کی پیداوار کی وجہ سے اس کی غذا میں نشاستہ آمیز اجزاء شامل ہوئے. پہلے وہ گوشت خور ہوا کرتا تھا، مگر اب چونکہ کاشتکاری کرنا سیکھ گیا تھا، لہٰذا اب اناج کی پیداوار کی وجہ سے غذا میں کاربوہائیڈریٹس یعنی نشاستہ آمیز اجزاء بھی شامل ہوئے. طرز زندگی اور غذائی عادتوں میں ان تبدیلیوں کی وجہ سے آہستہ آہستہ اس کی پہلے جیسی بھاری بھرکم جسامت بدل گئی. اس کے چہرے مہرے میں بھی تبدیلی آ گئی. جدید انسان کو ترقی پذیر عقل والا انسان نام دیا گیا. ہومو سیپینز سیپینز کہلایا جدید انسان. یہ نام اس کی جسمانی صلاحیتوں کی بنسبت عقلی اور تہذیبی صلاحیتوں کو زیادہ نمایاں کرتا ہے. ہم سبھی جانتے ہیں غذا حاصل کرنا بنیادی ضرورت ہے جسے ہر جاندار پوری کر لیتا ہے. لیکن جدید انسان صرف اتنے پر ہی مطمئن نہیں ہوتا. انسان اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی مسلسل کوششیں کرتا رہا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی. انسانی تہذیب یعنی وہ تمام طور طریقے، رسم و رواج جو انسان نے زندگی گزارنے کے لیے اپنائے، اسے ہم تہذیب کہتے ہیں. تہذیب کے مفصل معنی اور وہ کس طرح فروغ پاتی گئی، یہ انشاءاللہ ہم آئندہ اسباق میں سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ انسان صرف بنیادی ضرورتوں کی تکمیل تک اپنی کوششوں کو محدود نہیں رکھتا. انسان مسلسل اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی کوششیں کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی. تو غذا حاصل کرنا بنیادی ضرورت ہے جسے ہر جاندار پوری کر لیتا ہے. لیکن جدید انسان صرف اتنے پر ہی مطمئن نہیں ہوتا. انسان اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کی مسلسل کوششیں کرتا رہا، جس کی وجہ سے انسانی تہذیب ظہور میں آئی اور وہ فروغ پاتی گئی. مویشی پالنے اور کھیتی باڑی کی ابتدا ہونے کے بعد سے انسان نے جو تکنیکی اور تہذیبی ترقی کی، اس کی رفتار بہت تیز ہے. تو اب تک ہم نے دیکھا انسان نما بندر سے شروع ہونے والی انسانی تاریخ کی پیش رفت کو مختلف مراحل میں تقسیم کیا گیا ہے. ہم آئندہ اسباق میں انشاءاللہ ان مراحل کی بنیاد پر انسانی تہذیب کے مختلف پہلوؤں پر غور کریں گے. اور اب تک ہم نے جو کچھ سیکھا، آئیے اعادہ کر لیتے ہیں. ہنرمند انسان سے جدید انسان تک، اس میں ہم نے سب سے پہلے ہومو ہیبلس یعنی ہاتھوں کا ہنرمندی سے استعمال کرنے والا انسان، اس کے متعلق معلومات حاصل کی. پھر ہم نے ہومو ایریکٹس یعنی سیدھا کھڑا ہونے والا انسان
सीधी पुश्त वाला इंसान, इनके मुतालिक जाना। फिर हमने ताकतवर इंसान, जिसे निएंडरथल इंसान कहते हैं, उसके बारे में मालूमात हासिल की। फिर हमने देखा कि किस तरह अपने से पहले के किसी भी इंसान के मुकाबले में सोचने की ज़्यादा सलाहियत रखने वाले इंसान को अक्लमंद इंसान कहा गया। इसे ही होमो सेपियंस कहते हैं। होमो यानी इंसान, सेपियंस अक्लमंद, लिहाजा अक्लमंद इंसान होमो सेपियंस कहलाया। यूरोप में इसे क्रोमेनान नाम से पहचाना जाता है। फिर हमने तरक्की पजीर अक्ल वाले इंसान के मुतालिक मालूमात हासिल की और हमने देखा कि इर्तिका के इस मरहले में अक्लमंद इंसान की गौर व फिक्र की सलाहियत में मज़ीद इजाफा हुआ और उसे तरक्की पजीर अक्ल वाले इंसान का नाम दिया गया। इसे ही होमो सेपियंस सेपियंस कहा जाता है। उसकी ज़हनी सलाहियत और तफहीमी सलाहियत मुसलसल बढ़ती गई। जदीद इंसान अपनी शक्ल व शुबाहत, सेहत से मुताल्लिक़ खुसूसियात में अपने पुरखों से मुशाबहत रखता है। इन पहलुओं को मौरूसी खुसूसियात कहते हैं, यानी जो विरसे में मिली हुई खुसूसियात हैं। तकरीबन 11,000 साल कब्ल मसीह से 10,000 साल कब्ल मसीह के आसपास जदीद इंसान ने मवेशी पालने और काश्तकारी की तकनीक को बेहतर बनाया और वो ज़्यादा सुकूनत पजीर ज़िंदगी गुजारने लगा। आखिर में हमने देखा कि ग़िज़ा हासिल करना बुनियादी ज़रूरत है, हर जानदार जिसे पूरी कर लेता है, लेकिन जदीद इंसान सिर्फ उतने पर ही मुतमईन नहीं होता। इंसान अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाने की मुसलसल कोशिशें करता रहा, जिसकी वजह से इंसानी तहज़ीब ज़हूर में आई और वो फ़रोग़ पाती गई। आइंदा असबाक में इंशाअल्लाह हम इंसानी तहज़ीब के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गौर करेंगे। आज के लिए इतना ही। एंड इट्स एक्टिविटी टाइम नाउ। आपकी दरसी किताब में सफ़ा नंबर 23 पर आपके लिए एक सरगर्मी दी हुई है। मंदरज ज़ैल लफ्ज़ी मुअम्मा हल कीजिए। इन जुमलों को मुकम्मल करते हुए हमें ये लफ्ज़ी मुअम्मा हल करना है और पिछले सेशन में हमने इसकी शुरुआत की थी। आज चूँकि हमारा सबक मुकम्मल हुआ है, लिहाजा बाकी के जुमले भी मुकम्मल करते हुए हम ये लफ्ज़ी मुअम्मा पूरे तौर पर हल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हुनरमंद इंसान को साइंसदान लुइस लेकी ने डैश नाम दिया। तो आपको पता है क्या नाम दिया? हुनरमंद इंसान को साइंसदान लुइस लेकी ने होमो हैबिलिस नाम दिया। नेक्स्ट, लातीनी ज़बान में लफ्ज़ डैश का मतलब होता है इंसान। किस लफ्ज़ का मतलब होता है इंसान? होमो। लातीनी ज़बान में लफ्ज़ होमो का मतलब होता है इंसान। नंबर 3, डैश का मतलब है सीधा खड़ा होने वाला। इरेक्टस का मतलब है सीधा खड़ा होने वाला। नंबर 4, जंगल में लगी हुई आग को देखकर डैश आग से आगाह हुआ।
इंसान आग से आगाह हुआ। जंगल में लगी हुई आग को देखकर इंसान आग से आगाह हुआ। नंबर 5, सीधी पुश्त वाला इंसान डैश जैसे हथियार बनाता था। सीधी पुश्त वाला इंसान दस्ती कुल्हाड़ी जैसे हथियार बनाता था। नंबर 6, ताकतवर इंसान खुसूसन डैश में रहता था। सोचिए ज़रा, कहाँ रहता था ताकतवर इंसान? हम पढ़ चुके हैं। ताकतवर इंसान खुसूसन गारों में रहता था। अब आगे बढ़ते हैं। नंबर 7, डैश का मतलब है अक्लमंद। आज हमने किया ये। सेपियंस का मतलब है अक्लमंद। नंबर 8, अक्लमंद इंसान को यूरोप में डैश नाम से पहचाना जाता है। तो अक्लमंद इंसान को यूरोप में किस नाम से पहचाना जाता है? क्रोमनान। अक्लमंद इंसान को यूरोप में क्रोमनान नाम से पहचाना जाता है। नंबर 9, मौरूसी खुसूसियात का मुताला करने वाले साइंस को डैश कहते हैं। मौरूसी खुसूसियात का मुताला करने वाले साइंस को जीनियात कहते हैं। और आखिरी नंबर 10, अक्लमंद इंसान तख़य्युल की बुनियाद पर डैश बनाने लगा था। अक्लमंद इंसान तख़य्युल की बुनियाद पर तस्वीरें बनाने लगा था। तो ये लफ्ज़ी मुअम्मा हमने पूरा हल कर लिया। आप जो हैं खाली जगहों पर इन अल्फाज को दोबारा ज़रूर लिखिए। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगले सेशन में मुलाकात होगी। आज का हमारा सेशन यहीं मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह अगले सेशन में ज़रूर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।